टर्की, सऊदी अरबिया और पाकिस्तान के द्वारा बनाया गया ये जो नया इस्लामिक नेटो है, इसके बारे में पिछली वीडियो में हमने काफ़ी अहम बातें की थी और डिटेल में बातें की थी। पहले तो मैंने आपको बताया था कि किस तरह से हमारे पास टर्की के फॉरेन मिनिस्टर हाकान फिदान के थ्रू ये खबर आ चुकी है कि इस इस्लामिक नेटो को इन तीनों देशों के अलावा बहुत जल्द ही एक और नया मुस्लिम देश भी ज्वाइन करने वाला है और वो देश है मिस्र। मगर साथ ही मैंने यहाँ पर आप लोगों को एक अपना ओपिनियन भी दिया था, अपनी पर्सनल राय बताई थी। और राय देते हुए मैंने कहा था कि ये जो मिस्र वाली खबर आई है कि मिस्र भी इसको जल्द ज्वाइन कर लेगा, अगर इस खबर के आने से पहले आप लोग मुझसे पूछते कि भाई मेरी इस नए बने इस्लामिक नेटो के बारे में क्या राय है, क्या ये ईरान के ख़िलाफ़ है या इजराइल के ख़िलाफ़ है, तो मैं कहता कि 50-50 चांसेस हैं, इधर भी जा सकता है और ये नेटो इधर भी जा सकता है। मगर क्योंकि अब ये इजिप्ट वाली खबर आ चुकी है तो इसीलिए मैं आपको 50% की भी गारंटी नहीं दे सकता हूँ। मतलब मेरे मुताबिक तो ज़्यादा चांसेस यही हैं कि ये ईरान के ख़िलाफ़ तो इस्तेमाल हो सकता है, मगर आने वाले कुछ सालों में फ़िलहाल अमेरिका या फिर इजराइल वगैरह के ख़िलाफ़ कहीं से कहीं तक नहीं होने जा रहा है। उसके पीछे मैंने एक लॉजिक भी दिया था और लॉजिक ये था कि क्योंकि मुस्लिम दुनिया के अंदर इस वक्त दो बड़े ऐसे मुस्लिम देश हैं, एक तो जॉर्डन और एक मिस्र। इन दोनों को जहाँ पर भी आप देख लें समझ लीजिए कि वहाँ पर अमेरिका और इजराइल के ख़िलाफ़ कोई एक्शन लेना तो दूर बल्कि चूँ भी नहीं किया जा सकता है। अब मेरी इस पर्सनल राय से बहुत सारे लोगों ने इत्तेफाक नहीं किया और उन्होंने वही किया जो एक पढ़ा लिखा और समझदार इंसान करता है, मतलब मुझको काउंटर किया और मेरे आर्ग्यूमेंट को काउंटर करते हुए अपनी जो भी राय थी वो कमेंट्स बॉक्स के अंदर लिखी। मगर बहुत सारे लोगों ने मुझ पर मेहरबानी दिखाते हुए ये भी कहा कि तुम्हें तो भाई टर्की से कोई ख़ास नफ़रत है और तुम्हारे पास ईरान का कितना पैसा आया है। तो भाई पैसा उसा तो कुछ नहीं आया है, लेकिन इससे रिलेटेड एक बड़ी खबर ज़रूर आ चुकी है, एक ऐसी नई रिपोर्ट कि जिसको देखने के बाद आपको अंदाज़ा होगा कि मेरी उम्र और मेरा एक्सपीरियंस भले ही इस फील्ड में कम हो सकता है, मगर मैंने इस फील्ड से रिलेटेड जो भी किताबें पढ़ी हैं या पढ़ाई लिखाई की है वो कम से कम ठीक तरीके से ही की है। अब मेन रिपोर्ट की तरफ आएँ उससे पहले मैं आप लोगों के साथ एक और भी इंटरेस्टिंग चीज़ शेयर करना चाहूँगा कि जो पिछले 1-2 दिन से इजिप्ट से रिलेटेड सोशल मीडिया और ख़ास तौर से ट्विटर के ऊपर खूब वायरल हो रही है। ये एक तरीके की ये खबर है, एक रिपोर्ट है जिसमें ये दावा किया जा रहा है कि पाकिस्तान, सऊदी अरबिया और टर्की इन तीनों ने मिलकर ये डिसाइड किया था कि क्यों ना इजिप्ट को भी ये ग्रुप ज्वाइन करवाया जाए। मगर क्योंकि इस ग्रुप को ज्वाइन करवाने से पहले इन तीनों ने मिलकर इजिप्ट का एक इम्तिहान, एक टेस्ट लेने की कोशिश की। टेस्ट इस तरीके से लिया कि एक जो खुफिया मालूमात होगी, इन्फॉर्मेशन होगी, इंटेल होगी, उसको मिस्र को दिया ताकि देखा जाए कि क्या वाकई मिस्र इस खुफिया इन्फॉर्मेशन को आगे मतलब इजराइल या फिर अमेरिका को देता है या नहीं। तो इन लोगों ने ऐसी ही कोई खुफिया मालूमात मिस्र तक पहुंचाई और हैरानी की बात यह है कि बाद में इनको पता चला कि हाँ, मिस्र के ज़रिए से वो खुफिया इन्फॉर्मेशन अमेरिका को लीक कर दी गई है। मतलब मिस्र ने अमेरिका के साथ अपनी वफादारी दिखाई, जिसकी वजह से बाद में ये डिसाइड किया गया कि मिस्र जो है, जो इजिप्ट है, उसको ये ग्रुप ज्वाइन नहीं करवाया जाएगा। मगर साथियों, जैसा कि मैंने बताया कि ये सिर्फ सोशल मीडिया पर वायरल हो रही है, इसे किसी बड़े मीडिया आउटलेट ने कवर तो किया नहीं है, तो इसीलिए बेहतर यही होगा कि हम इसको सीरियस ना लें। और वैसे भी देखकर ही ये मालूम चलता है कि ये ज़्यादा सेंस बना नहीं रही है, मतलब दिमाग से नीचे उतर नहीं पा रही है। मुमकिन है कि जानबूझकर इन तीनों देशों में से किसी ने बाद में ये सोशल मीडिया पर चलवाई हो ताकि उस चीज़ को दबाया जा सके या काउंटर किया जा सके कि जो असली खबर आई है और जिसको मैं आप लोगों को अब बताने जा रहा हूँ। वो असली खबर क्या है? वो रिपोर्ट है कि जिसको बहुत सारे मीडिया आउटलेट ने भी कवर किया है। वो खबर ये है कि तुर्की देश पिछले लगभग 2 सालों से लगातार लॉबिंग कर रहा था, कड़ी मेहनत कर रहा था कि किसी तरीके से ये जो नया इस्लामिक नेटो बनने वाला है इसमें मिस्र को भी शामिल कर लिया जाए। मगर आखिर में जाकर ये तमाम कोशिशें नाकाम हो गईं और मिस्र ने मना कर दिया। और जानते हैं कि मिस्र ने जो मना किया है उसके पीछे क्या रीज़न दिया जा रहा है इस रिपोर्ट में? रीज़न ये दिया जा रहा है कि मिस्र को ये डर था कि अगर वो इस नए बनने वाले इस्लामिक नेटो को ज्वाइन कर लेगा तो उसके जो इजराइल और यूएई के साथ रिश्ते हैं वो ख़तरे में पड़ सकते हैं। मतलब वो इजराइल और यूएई के साथ अपने रिश्तों को प्रोटेक्ट करना चाहता था। इसीलिए आखिर में उसने ये फ़ैसला लिया कि वो इस ब्लॉक को ज्वाइन नहीं करेगा ताकि किसी तरीके से इन दोनों ग्रुप के बीच में वो बैलेंस कर सके। कौन से 2 ग्रुप? एक ग्रुप तो यही कि जो नया इस्लामिक नेटो बना है, मतलब पाकिस्तान, सऊदी अरबिया और टर्की वाला, और दूसरा जो ग्रुप है वो है इजराइल, यूएई या फिर और अगर मिला लिया जाए तो इंडिया और ग्रीस वगैरह वाला ग्रुप। तो इस रिपोर्ट से हमको क्लियरली वो चीज़ तो नज़र आ जाती है जो मैंने पिछली वीडियो में अपनी पर्सनल राय देते हुए आपको बताई थी। वो चीज़ क्या थी?
مصر کی اسرائیل کے ساتھ بہت زیادہ قربت، اس کا بہت زیادہ کلوز ہونا، مطلب اتنا زیادہ کلوز ہونا کہ مصر سے آپ یہ امید کر ہی نہیں سکتے ہیں، بلکہ یہ کہنا بہتر ہوگا کہ مصر کی جو موجودہ حکومت ہے اس سے آپ یہ امید کر ہی نہیں سکتے ہیں کہ وہ کسی بلاک میں یا کسی ایسی جگہ پر ہوگا کہ جہاں پر امریکہ یا اسرائیل کے خلاف کسی بھی طرح کا کوئی ایکشن لینے کے بارے میں سوچا بھی جائے گا۔ مگر ہاں، یہاں پر ایک اور چیز بھی اگنور نہیں کی جا سکتی ہے، اور وہ یہ ہے کہ شاید ٹرکی ابھی بھی بہت زیادہ کوششوں میں لگا ہوا ہے کہ مصر کو منا لیا جائے اور اس گروپ کو جوائن کروا لیا جائے۔ ایسا ہم اس لیے کہہ سکتے ہیں کیونکہ جو پچھلی خبر آئی تھی کہ جس سے ہمیں یہ پتہ چلا تھا کہ مصر بھی جلد اس گروپ کو جوائن کرنے جا رہا ہے، اس میں حاکان فیدان نے کلیئرلی یہ کہا تھا کہ صرف کچھ ٹیکنیکل ایشوز رہ گئے ہیں، ایک بار وہ ٹیکنیکل ایشوز اگر نپٹ جائیں گے، فکس ہو جائیں گے، تو جلد ہی مصر بھی جوائن کر لے گا۔ اس سے یہ اشارہ ملا کہ شاید ٹرکی ابھی بھی زبردستی اس نیریٹو کو پش کر رہا ہے اور اس معاملے کو ابھی بھی جاری رکھنا چاہتا ہے کہ شاید فیوچر میں مصر کو ہم منا لیں اور مصر اس گروپ کو جوائن کر لے۔ اس کے علاوہ اس گروپ سے ریلیٹڈ ایک اور نیا اپڈیٹ یہ بھی ہے کہ جو قطر دیش ہے، چھوٹا مگر بہت زیادہ اثر رکھنے والا دیش، اس نے اس گروپ کا ویلکم کیا ہے۔ ایک بدلی سی سافٹ ٹون نظر آ رہی ہے، مطلب ممکن ہے کہ فیوچر میں ہم ان کو بھی اسی پارٹی کے اندر دیکھ لیں۔ آخر میں جاتے جاتے آپ لوگوں کو اس گروپ سے ریلیٹڈ ایک اور بھی بہت اہم چیز بتانا چاہوں گا کہ جو شاید آپ لوگوں کے بھی کام آئے یا جس سے آپ لوگ بھی ایگری کریں۔ وہ چیز یہ ہے کہ آج ہم دیکھ رہے ہیں کہ اس گروپ کو لے کر لوگ دو دھڑوں میں بٹے ہوئے ہیں۔ ایک وہ ہیں کہ جو ہر حال میں بس یہی ثابت کرنا چاہتے ہیں کہ یہ ایران کے خلاف بنا ہے، امریکہ کی سازش ہے۔ وہیں دوسری طرف دوسرا گروپ وہ ہے کہ جو پوری جان لگا دے رہا ہے یہ ثابت کرنے میں کہ نہیں، یہ ایران کے خلاف نہیں ہے، یہ تو اسرائیل کے ہی خلاف ہے۔ آنے والے دنوں میں تو ہم دیکھیں گے کہ ایران بھی اس کو جوائن کر لے گا اور رشیا بھی جوائن کر لے گا، اور مانو آنے والے دنوں میں یہی گروپ ہوگا کہ جو پورے مڈل ایسٹ میں اسرائیل یا پھر اس کی جو سپورٹ والی طاقتیں ہیں ان کا مقابلہ کرے گا۔ تو یہاں پر ہمارے لیے یہ چیز کلیئر ہونا ضروری ہے کہ ہاں، اس بات میں تو کوئی بھی شک نہیں ہے کہ یہ جو نیٹو گروپ بنا ہے، اسلامک نیٹو گروپ، یہ کوئی معمولی واقعہ نہیں ہے، یہ ایک ٹرننگ پوائنٹ ہے، یہ ایک ہسٹوریکل مومنٹ ہے، کیونکہ ہم نے دیکھا ہے کہ سلطنت عثمانیہ کے بعد سے اس طرح کا کوئی بھی مسلم ورلڈ میں ڈیفنس پیکٹ وجود میں نہیں آیا ہے۔ دو پارٹیز نے کر لیا ہوگا یا کوشش بھی ہوئی ہوگی تو ناکام ہو گئی ہوگی، مگر اس طرح سے تین اہم، مشہور اور طاقتور دیشوں کا ایک ڈیفنس پیکٹ میں بن جانا یہ پہلی بار دیکھا گیا ہے۔ اسی لیے یہ کوئی معمولی چیز نہیں ہے، یہ واقعی ہسٹوریکل چیز ہے۔ مگر آخر میں سوال باقی رہ جاتا ہے نیت کے اوپر کہ آخر یہ جو گروپ بنا ہے، گروپ بنانے والے لوگوں کی نیت کیا ہے؟ کیا یہ ایران کو ٹارگٹ کرنا چاہتے ہیں یا پھر اسرائیل کو ٹارگٹ کرنا چاہتے ہیں؟ تو دیکھیے، بات یہ ہے کہ ابھی تو بالکل تازہ معاملہ ہے، ہم صرف آس پاس میں ہونے والی چیزوں کو دیکھ کر ان کو آبزرو کر کے اندازہ لگا سکتے ہیں۔ مطلب یہ کہ ایک طرف وہ لوگ کہ جو لگاتار یہ ثابت کر رہے ہیں کہ یہ ایران کے خلاف بنا ہے، وہ چاہے کتنا بھی زور لگا لیں، اس کے باوجود بھی آپ کو 100% گارنٹی نہیں دے سکتے ہیں کہ یہ ایران کے ہی خلاف بنا ہے۔ ایٹ دا سیم ٹائم جو دوسری طرف کا گروپ ہے جو اس کو اسرائیل کے خلاف ثابت کرنا چاہ رہا ہے، وہ چاہے کتنا بھی زور لگا لے، وہ بھی آپ کو 100% گارنٹی نہیں دے سکتا ہے کہ ہاں، یہ اسرائیل کے ہی خلاف بنا ہے۔ تو اسی لیے ابھی کے لیے تو بس ایک ہی سولوشن ہے کہ تمام چیزوں کو دھیان سے دیکھتے رہیں، ان کو آبزرو کرتے رہیں اور انہی سے ہی اندازہ لگاتے رہیں۔ باقی ہاں، بہت جلد آنے والے وقت میں چیزیں کلیئر ہوں گی تو ہم کو بھی پتہ چل جائے گا کہ آخر اس کی نیت کیا تھی، اور ہم سبھی اس چیز کے منتظر ہیں۔ لیکن ہاں، ایک چیز کا انتظار ہم بالکل بھی نہیں کریں گے، وہ یہ ہے کہ نیچے موجود جو لال بٹن ہے اس کو دبا کر چینل کو سبسکرائب کرنا ہے، اور پاس ہی میں موجود جو گھنٹی کا بٹن ہے اس کو بھی دبا دینا ہے، تاکہ اس ویڈیو کے بعد اگر آپ لوگ دھوکے سے ہم کو بھول بھی جائیں تو ہم آپ کو نہ بھولیں اور ایک نئی ویڈیو کے ذریعے سے آپ لوگوں سے ملاقات کرنے کے لیے حاضر ہو جائیں۔ باقی ہاں، آج کا یہ ویڈیو دیکھنے کے لیے بھی آپ کا بہت بہت شکریہ۔